दो किस्म की करप्शन है, एक इंस्टीट्यूशनल, दूसरी इंडिविजुअल। हमने ना आज तक कवानीन बदले, मक्खी पे मक्खी वही जो गोरे छोड़ गए। सिंधी अलग, बलोची अलग, पठान अलग, पंजाबी अलग। ये वो फॉल्ट लाइंस हैं जिनको लेके हम चल रहे हैं, जो मजीद बुराइयों को और करप्शन को जन्म देती। पाकिस्तान में जितना जो बना रहा है उसकी भूख उतनी खत्म नहीं हो रही। पैसे वाला शख्स पकड़ में नहीं आया, ना हमने सुना कभी कि किसी को अच्छा करप्शन के ऊपर 14 साल सजा हो गई। जब पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होगी जजेस के काम में या जुडिशरी के काम में, तो फिर वहां से इंसाफ की हम कैसे तवक्को करें। फौज वो इदारा है जो चाहे लोअर लेवल से लेके आगे तक, ये वो आम आदमी है जो आपके लिए जान दे देता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम यास्मीन की बैठक के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान अफीफा राव और मेरे साथ मौजूद है हमारी सीनियर तज्जियाकार यास्मीन आफ्ताब अली साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे करप्शन के हवाले से, क्योंकि हमारे मुल्क में जितने भी मसाइल हैं उसकी सबसे जो भी वजह जो है वो सामने आती है वो हेर फेर के करप्शन पे जाके बात होती है कि क्योंकि करप्शन बहुत ज्यादा है तो इसलिए पाकिस्तान के मसाइल शायद खत्म ही नहीं हो सकते। तो मुझे ये बताइएगा कि आखिर ये करप्शन है क्या चीज और क्यों इसकी वजह से जो है वो पूरा पाकिस्तान जो है इतने ज्यादा मसाइल का शिकार है। अफीफा, एक तो ये कि करप्शन का जो एक बुनियादी आप कहीं भी मायने देख लें तो बेसिकली वो एक डिसऑनेस्ट तरीके से फ्रॉड के साथ अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल करना पर्सनल फ़ायदे के लिए एट द एक्सपेंस ऑफ पब्लिक की बेहतरी उसका जिससे नुकसान हो। अच्छा, मैं एक इधर बात जो अपनी शुरू करना चाहूँगी, जब पाकिस्तान मारज़ वजूद में आया 1947 में, जब पाकिस्तान मारज़ वजूद में आया तो हमने ब्रिटिश लीगल फ्रेमवर्क और ब्यूरोक्रेटिक फ्रेमवर्क इनहेरिट किया। हमने ना आज तक कवानीन बदले, मक्खी पे मक्खी वही जो गोरे छोड़ गए, और ना हमने अब देखिए जो ब्यूरोक्रेटिक सेटअप था उसका मकसद था गोरों ने एक ब्रीड तैयार की जो लोकल लोगों के ऊपर हुक्मरानी करे उनके बिहाफ पर। मैं इसको आपको पैरेलल देती हूँ। एक्ट ऑफ इंडिया 1935, ये एक्ट, इसमें पहली दफ़ा अंग्रेज़ ने इंडिया को, या जो इस वक्त पाकिस्तान है मौजूदा, उसको 4 सूबों में डिवाइड किया, उससे पहले नहीं था। और ये डिवीज़न फॉल्ट लाइंस पे है जो आगे वक्त के साथ साथ हमें अलग कर रहे हैं। मतलब सिंधी अलग, बलोची अलग, पठान अलग, पंजाबी अलग। होना ये चाहिए था कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स ऐसे बनाए जाते कि थोड़ा हिस्सा जो आज का पंजाब है वो आता, थोड़ा हिस्सा उसके साथ दूसरा सूबा आता। तो जो लोग अपने मसाइल डिस्कस करते वो लसानी बुनियाद पे ना करते, वो उस हिस्से में खित्ते में रहने वाले लोग जो हैं उनके मसाइल डिस्कस होते। ये वो फॉल्ट लाइंस हैं जिनको लेके हम चल रहे हैं, जो मज़ीद बुराइयों को और करप्शन को जन्म देती है। जो इस वक्त एंटी करप्शन लॉ है पाकिस्तान में, उसके तहत हद से हद आपको 14 साल सज़ा हो सकती है और मिनिमम 6 माह है। अब हमने देखा है अपनी तारीख़ में कि बेहिसाब केसेस, अगर हम माजी करीब में देख लें तो पनामा केस आता है, शुगर माफिया के केसेस हैं, ये तोशखाना केस आ गया, और मुख्तलिफ इस किस्म के केस आ रहे हैं मुख्तलिफ लोगों से, इंडस्ट्रियलिस्ट, मुख्तलिफ लोग जिन्होंने टैक्स नहीं दिया, जिन्होंने कोई कानून का गलत इस्तेमाल किया। बहरिया टाउन का केस हमने सुना, ये सब रिपोर्टेड केसेस हैं। लेकिन हमने कभी ये नहीं देखा या किसी हुकूमत ने ये एक जी जान से कि हम इस करप्शन को ख़त्म करें। कोई बड़ा शख्स, पैसे वाला शख्स पकड़ में नहीं आया, ना हमने सुना कभी कि किसी को अच्छा करप्शन के ऊपर 14 साल सज़ा हो गई। अब आप आइए कि
इम्पोर्टेंट क्या है? दो तरह की, एक तो मैं बताऊं को जी मैं ये जानना चाहूंगी कि ये हमारा सिस्टम जो है वो इतना डिफेक्टिव क्यों है कि उसमें से ये करप्शन जो है उसको निकालना पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा। जी, वो आगे हम बात करते हैं। अभी जब दो किस्म की करप्शन है, एक इंस्टीट्यूशनल, दूसरी इंडिविजुअल। लेकिन इससे पहले मैं एक बात आपको बताऊं, जब इंतहाई पोलराइज्ड हो जाता है ना माशरा, पोलराइज्ड यानी कि जो गरीब हैं वो गरीब तर हो रहे हैं, जो अमीर हैं वो अमीर तर हो रहे हैं, तो जब जिन लोगों के पास पैसा आ रहा है और जो लोग एक बड़ी अच्छी पोजीशन पर हैं, वो लोग हक समझते हैं कि अगर हम आपके लिए कोई काम कर रहे हैं, अपने रिश्तेदार के लिए, अपने जानने वाले के लिए, उसके बदले में एक रकम लेना या कोई प्रॉपर्टी लेना या कोई और हमें इस तरह की इमारत मिलना एक दुरुस्त बात है। इसको अगर हम पॉलिटिकल साइंस की लैंग्वेज में बात करें तो इसको कहते हैं टेकिंग अ मॉरल व्यू ऑफ करप्शन, कि हम करप्शन कर रहे हैं लेकिन हम उसका एक मॉरल व्यू देख रहे हैं जो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन हम समझते हैं कि हमने ये काम किया एक सेकंड पर्सन के लिए, तो ये उसका देना और हमारा लेना हमारा हक बनता है। उसको वो करप्शन की नज़र से देखना बंद हो गए। अब जो आपका सवाल है कि क्यों नहीं ये ख़त्म हो रहा, पहले हम देखते हैं कि ज़्यादातर इंस्टीट्यूशंस में, देखिए ये इंडिविजुअल करप्शन भी है यहाँ हो रही और यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल भी हो रही है। ये बात करने से पहले मैं एक बात कह दूँ, मैं बिलीव नहीं करती कि आप छोटी मुर्गियों को पहले पकड़ें। जब ऊपर जिन लोगों के पास पावर है, पोजीशन है, पैसा है, वो जितना मर्जी गलत काम कर ले, करप्शन कर ले, चाहे वो इंटेलेक्चुअल करप्शन है, चाहे वो मॉरल करप्शन है, चाहे वो पैसे फाइनेंशियल करप्शन है। करप्शन की भी बड़ी किस्में हैं, लेकिन उनको कोई पकड़ उनकी नहीं है। तो आप छोटे आदमी को इसलिए पकड़ें क्योंकि वो छोटा है और उसके पीछे कोई सिफारिश नहीं आने वाली है। तो जब तक हम ऊपर से पहले हाथ नहीं डालेंगे, इसमें सवाल ये आता है हु विल बेल द कैट। वो एक कहते हैं ना पंजाबी में, सारे रले हुए ने, तो अब कौन के बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। अच्छा, अब हम बात करते हैं इंस्टीट्यूशनल करप्शन की। नंबर 1, मैं एफसास की एक रिपोर्ट पढ़ रही थी। एफसास इज यूरोपियन फाउंडेशन फॉर साउथ एशिया स्टडीज। इन्होंने सबसे पहला इदारा जिसके बारे में कहा पाकिस्तान में कि करप्शन उसमें है बहुत ज़्यादा, उन्होंने जुडिशरी की बात करी। उन्होंने कहा कि इसमें वो लोग जो जुडिशरी के अंदर हैं या उनसे ताने बाने जुड़ते हैं ना, मतलब किसी भी तरह से उनका ताल्लुक बनता है जुडिशरी से, तो हाँ, तो वो जो है वो लोग सबसे ज़्यादा करप्शन उधर है। अब जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान करने वाला इदारा ही करप्शन में टॉप पे है, जब इंसाफ फराहम करने वाला इदारा करप्शन में टॉप पे है, तो हम किस तरह से उम्मीद कर सकते हैं कि ये करप्शन जी, और ये किस तरह से मैं आपको बताऊं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने ये कहा कि आप जो हैं सबसे ज़्यादा ब्राइब्स इधर दी जाती हैं। ये आज से चंद साल पुरानी रिपोर्ट है, आज की नहीं है। लेकिन एक बात और है इधर जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जब पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होगी जजेस के काम में या जुडिशरी के काम में, जजेस तो एक सिर्फ हिस्सा है उसका, तो फिर वहाँ से इंसाफ की हम कैसे तवक्को करें? क्योंकि हमने मुतअद्दिद, कभी कोई ऑडियो लीक हो रही है, कभी कोई और चीज़ सामने आती है कि हम लोग इदारों को इन्फ्लुएंस भी करते हैं। दूसरा, इफेक्टिवनेस ऑफ पुलिस। अब देखिए पुलिस के बारे में हम कितना सुनते हैं कि ब्राइबरी बहुत है, रिश्वत है।
اچھا، اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ڈفرینٹ پروونسز میں اور ایک پروونس کے اندر مختلف علاقوں میں جو برائبری ہے جو پولیس ہے اس کی ایفیکٹونیس بڑی فرق ہے. ایک ایگزامپل دوں گی بلوچستان کا. بلوچستان میں ایریا اے کو کنورٹ کر دیا گیا تھا ایریا بی میں. ایریا اے وہ ہوتا ہے جس میں آپ کی پکی ٹرینڈ پولیس ہوتی ہے. ایریا بی وہ ایریا ہوتا ہے جدھر جو لیویز ہیں ان کو ہائر کرتا ہے سردار، تنخواہ دیتی ہے سرکار لیکن سردار کے تھرو. تو جس آدمی کو آپ نے بطور گارڈ ہائر کیا، گارڈ سے مراد پولیس والا، اس کو لیویز بولیں، ٹریننگ وغیرہ اتنی نہیں ہوتی، تو وہ آپ کی خدمت کرے گا، اس سردار کی کرے گا یا باقی لوگوں کا دیکھے گا؟ وہ تو پھر ایک مس یوز ہوگا اس کے ہاتھوں. تنخواہ تو وہ دے رہا ہے، ہائرنگ فائرنگ اس کے ہاتھ میں. وہ تو سردار کا ہی ہو کے رہ جائے گا. بالکل. اب جس مشرف کو ہم گالیاں دیتے ہیں اس مشرف نے کنورٹ کیا بلوچستان کو سیکٹر اے میں دوبارہ، لیکن ان کے جانے کے بعد وہ دوبارہ بی میں بڑی حد تک چلا گیا ہے. کچھ حصے شاید اس کے اے میں ہو، موسٹ آف اٹ از بی اگین. تیسری چیز عفیفہ آتی ہے پبلک یوٹیلیٹیز. پبلک یوٹیلیٹی کیا ہے کہ ارریگولر پیمنٹس، برائبری، کہ ہم نے کوئی لائسنسز ہمیں چاہیے اگر کسی کام کے لیے تو ہم رشوت دیتے ہیں، ہم لوگ خود دیتے ہیں، مطلب میں لوگوں کی بات کر رہی ہوں. اور جب آپ کسی کے منہ کو لگا دیں گے، کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ جب تک وہ دیں گے نہیں تو ان کا کام نہیں ہوگا. یا یہ کہ اگر آپ کروانے کے لیے ان کو دینا پڑتا ہے. ایک میرے دوست تھے تو وہ کہنے لگے کہ ہمارے ہاں تو فلاں آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے اگر نہیں دیے ہر مہینے اتنے پیسے، بہت بڑی فیکٹری کے ہیڈ تھے، اب انہوں نے وہ نوکری چھوڑ دی، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ فلاں، آپ کے ساتھ یہ کر دیں گے، آپ کے لیے پرابلم کریٹ کریں گے. تو کہیں کیا کریں؟ یا آپ کسی حکومتی ادارے میں اگر آپ کو جانے کا، ہاں حکومتی ادارے میں کبھی آپ کو جانے کا اتفاق ہوا ہو، میں ہر ادارے کی بات نہیں کر رہی ہوں عفیفہ، مگر اٹ ڈپینڈس کہ کیا کام اور کون سا ادارہ، تو آپ جب تک نہ دیں چائے پانی تو آپ کی ایک فائل دوسری فائل تک میں دیکھتی ہوں ٹیبل تک جاتی کیسے. تو یہ سب کرپشن کی قسمیں. اچھا، اس کے بعد جو ایک چیز جس کا آج کل ٹی وی پہ بہت زیادہ ذکر ہو رہا ہے چند پرسنالٹیز کو لے کے، وہ فوج ہے. لیکن میں ایک بات جانتی ہوں، میرا اپنا خاندان، میرے شوہر کا خاندان فوجی. فوج وہ ادارہ ہے جو چاہے لوور لیول سے لے کے آگے تک، یہ وہ عام آدمی ہے جو آپ کے لیے جان دے دیتا ہے، جو اپنا خون بہا دیتے ہیں اس ملک کے لیے، ہمارے لیے، کہ ہم سکون سے سو سکیں. کچھ لوگ ایسے نکلتے ہیں جو اپنے ذاتی مفاد کے لیے، جو ہر ادارے میں ہوتے ہیں، وہ ملک اپنا پرسنل انٹرسٹ دیکھتے ہیں، اور ایسے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. لیکن 2 آدمی یا 1 آدمی یا 3 آدمی کی وجہ سے پورے ادارے کو گالیاں دینا مناسب نہیں ہوتا ہے. بیکاز اس میں آپ یاد رکھیں، آپ کا وہ صوبیدار ہے، آپ کا حوالدار ہے، آپ کا وہ سپاہی ہے، آپ کا وہ کیپٹن ہے، وہ میجر ہے، وہ کرنل ہے، وہ لوگ جو میجورٹی ہے. جنرل کے لیول تک کتنے پہنچتے ہیں؟ بہت کم. اور وہ بھی سب ایسے نہیں ہوتے، وہ سب ایسے نہیں ہوتے. میرے سسر خود آرمی کے جنرل، جب میں شادی ہو کے گئی تو ایک 10 مرلے کے کرائے میں گئی تھی، کرائے کے گھر میں. ایک پیسہ نہیں انہوں نے ناجائز کمایا تھا. اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں. پروگرام کا وقت تھوڑا ختم ہو رہا ہے. انڈیویجول کرپشن کو ہم ذرا جلدی سے ہینڈل کر لیں گے. انڈیویجول کرپشن کیا ہے؟ جو ہم جیسے لوگ عام طور پہ کرتے ہیں. سبزی والا سامان تولنے کے نیچے اپنا وہ تولنے والا وہ جو ہوتا ہے اس میں نیچے وہ میگنیٹ سے وزن بھاری کرنے کے لیے وہ لگا دیتا ہے. اچھا، اسکول میں داخلہ ہم اپنے بچے کو دلوا دیں، میرٹ پہ تو نہیں ڈیزرو کرتا ہے، لیکن ہم اسکول کو کوئی ڈونیشن آفر کر دیں تو فٹافٹ داخلہ مل جائے گا. یہ بھی رشوت کی قسم ہے.
اس کے بعد سے پہلی دفعہ اس دفعہ مجھے تو بڑی خوشی ہے کہ IMF نے پہلی دفعہ کہا کہ آپ کے جتنے حکومتی ملازم ہیں ان کے جتنے اثاثے ہیں خصوصاً بیرون ملک اس کی ہمیں لسٹ چاہیے. مگر افسوس یہ ہے کہ پاکستان میں جو جتنا بنا رہا ہے پاکستان میں جتنا جو بنا رہا ہے اس کی بھوک اتنی ختم نہیں ہو رہی اور کھائے جاؤ. اب یہ ٹھیک کیسے ہوگا؟ دیکھیں کرپشن کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز اکاؤنٹیبلٹی کا فیکٹر ہے اکراس دا بورڈ. اس میں کوئی بھی آپ پالیسی لے آئیں, سوشل پالیسی ہے, جب تک اس کے ساتھ آپ ڈیموکریٹک اداروں کو اسٹرینتھن نہیں کریں گے, اس میں کسی کی بھی انٹرفیئرنس اور ڈیموکریٹک اداروں کی جوڈیشری اور دوسرے معاملات میں انٹرفیئرنس بند نہیں ہوگی تو تب صرف اکاؤنٹیبلٹی آ سکتی ہے اور تب صرف ہم کسی حد تک کرپشن کو, لیکن ہم نیچے سے اوپر کرپشن نہیں ختم کر سکتے, یہ کام اوپر سے نیچے ہوگا. جی ناظرین, تو آپ نے یاسمین آفتاب علی صاحبہ کی بات سنی کہ کرپشن جو ہے جب تک ہم کوئی ایگزامپل سیٹ نہیں کریں گے, بڑی مچھلیوں کو نہیں پکڑیں گے تو نیچے بھی کرپشن نہیں رک سکتی. اور کرپشن کوئی ایک انسان جو ہے وہ پاکستان میں کرپشن نہیں کر رہا, انسٹیٹیوشنل لیول پہ دیکھیں یا انڈیویجول لیول پہ بہت سے لوگ ہیں اور یہ ایک بہت ہی عام کام بن چکا ہے کرپشن کرنا, رشوت لینا, رشوت دینا, جس کو اب شاید اس طرح سے برائی نہیں سمجھا جا رہا جس طرح سے برائی سمجھنا چاہیے. لیکن ہم دعائی کر سکتے ہیں اور امید کر سکتے ہیں کہ ہماری حکومت اس سلسلے میں کوئی ایگزامپل سیٹ کرے تاکہ معاشرے میں کوئی بہتری آ سکے. آج کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.